सोचें जरा, एक ऐसा दौर जब खाना कबा, वो घर जिसकी तरफ पूरी दुनिया के मुसलमान रुख करके सजदा करते हैं, इसी पर पत्थर बरसाए जा रहे हों। एक ऐसा दौर जब एक आलम दीन को, जिसने कुरान की तफसीर पर उम्रें लगा दी, सिर्फ इसलिए मौत के घाट उतार दिया जाए कि इसने जुल्म के सामने सर झुकाने से इनकार किया। क्या ये किसी दूर की दास्तान है? जी हां, और ये कोई फर्जी कहानी नहीं, ये खुद इस्लामी तारीख का एक हिस्सा है। यह है हुज्जाज बिन यूसुफ सक़फ़ी का दौर, जो सन 41 हिजरी यानी तकरीबन 662 ईस्वी में ताइफ में पैदा हुआ। इस वीडियो में हम इस दौर की गहराई में जाएंगे, तारीख की उन किताबों के हवाले से जो सदियों से महफूज हैं, और देखेंगे कि किस तरह इक़्तिदार की हवस ने एक शख्स को, जो बज़ाहिर मुसलमान था, अपने ही दीन के पैरोकारों पर जुल्म की इंतहा तक पहुंचा दिया। हुज्जाज बिन यूसुफ कबीला सक़ीफ से ताल्लुक़ रखता था, वही कबीला जो ताइफ का रिहायशी था। इब्तिदा में वो एक मुअल्लिम था, बच्चों को कुरान पढ़ाया करता था, लेकिन इसके अंदर एक अजीब सी सख्ती और नज़्म व ज़ब्त का जुनून था, जो बाद में इसकी हुक्मरानी का सबसे नुमाया पहलू बना। आहिस्ता आहिस्ता वो अमीर अल-मोमिनीन अब्दुल मुल्क बिन मरवान के करीब आता गया और अपनी जहानत, सख्ती और बेरहमाना फैसलों की बना पर खलीफा का सबसे भरोसामंद आदमी बन गया। खाना कबा का मुहासरा, सन 73 हिजरी। अब जरा इस पस मंजर को समझते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु, जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के नवासे और एक इंतहाई नेक और बहादुर सहाबीज़ादे थे, उन्होंने अमवियों की हुकूमत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और मक्का मुकर्रमा से अपनी खिलाफत का ऐलान कर रखा था। बरसों तक वो मक्का में डटे रहे और उनकी हिमायत में लोगों की एक बड़ी तादाद शामिल होती चली गई। सन 73 हिजरी में, जो कि तकरीबन 692 ईस्वी का साल बनता है, खलीफा अब्दुल मुल्क ने हुज्जाज को हुक्म दिया कि मक्का पर चढ़ाई करे। हुज्जाज ने अपनी फौज के साथ मक्का का मुहासरा कर लिया और तारीख की किताबों जैसे तारीख तबरी में तफसील से दर्ज है कि इसने पहाड़ों पर मंजनियतें नस्ब की और मुसलसल कई महीनों तक खाना कबा की समत पत्थर बरसाए। रवायात बताती हैं कि उन हमलों से खाना कबा की दीवार को नुकसान पहुंचा और बाज रवायात में गिलाफ कबा के जलने का भी जिक्र मिलता है। जरा तसव्वुर करें इस मंजर को। हाजी इबादत गुजार और खुद इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के साथी इसी मुक़द्दस चार दीवारी के अंदर महसूर थे, जबकि बाहर से पत्थरों की बारिश हो रही थी। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा हज़रत अस्मा बिन्त अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हा, जो इस वक्त 100 साल के करीब उम्र की बूढ़ी और नाबीना हो चुकी थीं, उन्होंने अपने बेटे से कहा, जैसा कि तारीख में महफूज है, बेटा, मौत पर इज्जत के साथ डटे रहना जिल्लत की जिंदगी से कहीं बेहतर है। आखिरकार एक तवील और खूनरेज मुज़ाहमत के बाद अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद कर दिए गए। लेकिन हुज्जाज की बेरहमी यहीं खत्म नहीं हुई। इसने हुक्म दिया कि उनके जसद खाकी को सूली पर लटकाया जाए, ताकि बाकी लोगों के दिलों में खौफ बैठ जाए। जब हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा को यह खबर मिली तो वो खुद चलकर हुज्जाज के पास आए। हुज्जाज ने तंजिया अंदाज में कहा, बताओ, अपने बेटे के इस हाल के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? इस बूढ़ी नाबीना लेकिन बेखौफ माँ ने जवाब दिया, तुमने इसकी दुनिया बर्बाद की होगी, लेकिन इसकी आखिरत बर्बाद करने की ताकत तुम में नहीं। ये अल्फाज सुनकर रवायत के मुताबिक हुज्जाज खामोश हो गया और कुछ जवाब ना दे सका। इराक में दहशत का दौर, सन 75 हिजरी के बाद। मक्का की फतह के बाद खलीफा अब्दुल मुल्क ने हुज्जाज को इराक का गवर्नर मुकर्रर कर दिया, जो तकरीबन सन 75 हिजरी यानी 694 ईस्वी के आसपास की बात है। इराक इस वक्त बगावतों, खारजियों की सरगर्मियों और सियासी बेचैनी का मरकज था। हुज्जाज ने कूफा की जामे मस्जिद में अपना पहला खुतबा दिया, जो तारीख में हमेशा के लिए महफूज हो गया। इसने मिंबर पर चढ़कर अपनी तलवार की नोक जमीन पर टका कर ललकारा, ए अहले इराक, मैं देख रहा हूं सर जो पक चुके हैं और कटने के लिए तैयार हैं, और मैं ही उनका काटने वाला हूं। ये सुनते ही पूरी मस्जिद पर सन्नाटा छा गया। ये कोई आम धमकी नहीं थी, बल्कि आने वाले बरसों की एक वाज़ेह तस्वीर थी। हुज्जाज के दूर हुकूमत में मुअर्रिखीन के मुताबिक हजारों अफराद कत्ल हुए, चाहे वो बागी हों, खारजी हों या महज वो लोग जिन्होंने इसकी पॉलिसियों पर खिले आम तनकीद की। इसकी जेलें तारीख में बदतरीन इंसानी हालात की अलामत बन गईं। कई मुअर्रिखीन, जिनमें इमाम ज़हब भी शामिल हैं, लिखते हैं कि इसकी कैद खानों में हजारों मर्द और ख्वातीन को खिले आसमान तले धूप और सर्दी की सख्ती में नाकाफी खुराक और पानी के साथ कैद रखा जाता था। कुछ रवायात में तो कैदियों की तादाद 50,000 से भी ज्यादा बताई गई है।
اگرچہ اس عدد کی صحت کے بارے میں مورخین کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ کی شہادت سن 95 ہجری۔ حجاج کے ظلم کی سب سے دردناک اور معروف مثال امام سعید بن جبیر رحمہ اللہ کی شہادت ہے، جو تقریباً سن 95 ہجری یعنی 714 عیسوی میں پیش آئی۔ سعید بن جبیر ان چند بلند پایا تابعین میں شمار ہوتے تھے جنہوں نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما جیسے جلیل القدر صحابی سے براہ راست علم حاصل کیا تھا۔ وہ تفسیر قرآن، حدیث اور فقہ کے امام مانے جاتے تھے اور ان کی علمی حیثیت اس دور میں مسلمہ تھی۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے عبد الرحمن ابن اشس کی بغاوت میں شمولیت اختیار کی تھی جو حجاج کے ظلم کے خلاف اٹھی تھی۔ جب یہ بغاوت ناکام ہوئی تو وہ فرار ہو کر کچھ عرصہ چھپتے رہے، لیکن آخرکار مکہ میں پکڑے گئے اور واسط کے شہر میں جو حجاج نے خود آباد کیا تھا اس کے سامنے پیش کیے گئے۔ تاریخ کی کتابوں میں اس ملاقات کی تفصیل کچھ یوں محفوظ ہے۔ حجاج نے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، سعید بن جبیر۔ حجاج نے طنز کیا، بلکہ تم شقی بن کثیر ہو، یعنی بدبخت اور زیادہ گناہگار۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے موت کے سامنے کھڑے ہو کر بھی مکمل سکون سے جواب دیا، میری ماں مجھے تم سے بہتر جانتی تھی جب اس نے میرا نام رکھا۔ روایت میں آتا ہے کہ حجاج نے کئی سوالات کیے، ہر بار سعید بن جبیر رحمہ اللہ کے پر حکمت اور بے خوف جوابات نے حجاج کو مزید بے چین کر دیا۔ آخرکار غصے میں آ کر حجاج نے قتل کا حکم دے دیا۔ کہا جاتا ہے کہ سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے آخری لمحات میں قبلہ رخ ہو کر کلمہ شہادت پڑھا اور مکمل اطمینان کے ساتھ اپنی جان اللہ کے سپرد کر دی۔ اس واقعے کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ اس کے بعد حجاج پر ایک عجیب بے چینی طاری ہو گئی۔ روایت ہے کہ وہ راتوں کو ڈر کر جاگ اٹھتا، بار بار پانی مانگتا اور ارد گرد کے لوگوں سے سعید بن جبیر کا نام نہ لینے کی تاکید کرتا۔ حجاج کا انجام سن 95 ہجری۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ کی شہادت کے کچھ ہی عرصے بعد حجاج خود بیمار پڑ گیا اور اسی سال یعنی سن 95 ہجری میں واسط کے شہر میں انتقال کر گیا۔ تاریخی روایات کے مطابق اس کی موت انتہائی تکلیف دہ حالت میں ہوئی اور کہا جاتا ہے کہ وہ اپنی آخری سانسوں میں شدید خوف اور بے چینی میں مبتلا رہا۔ ایک روایت کے مطابق حجاج کی قبر کو خفیہ رکھا گیا اور بعد میں دریا کا پانی اس پر سے گزار دیا گیا تاکہ لوگ اسے تلاش کر کے بے حرمتی نہ کر سکے۔ حالانکہ اس روایت کی تاریخی صحت پر بھی اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس کے دور حکومت کے بعد آنے والے مسلمان علماء اور محدثین نے اسے انتہائی سختی سے یاد کیا۔ امام ذہب سمیت کئی محدثین نے یہاں تک لکھا کہ امت مسلمہ میں حجاج جیسا ظالم شاید ہی کوئی گزرا ہو۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ مورخین اس کی انتظامی صلاحیتوں جیسے سکوں کی اصلاح اور انتظامی ڈھانچے کو مضبوط کرنے کا ذکر بھی کرتے ہیں، لیکن اس کے ظلم کا پلہ ہمیشہ اس کی خدمات پر بھاری رہا۔ سبق اور نتیجہ۔ یہ تاریخ ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ سب سے پہلے یہ کہ اقتدار اور طاقت انسان کو کس حد تک ظلم کی طرف لے جا سکتی ہے، چاہے وہ بظاہر اسی دین کا نام لے رہا ہو جس کے تحفظ کا وہ دعویٰ کرتا ہے۔ دوسرا سبق یہ کہ سچائی اور ایمان پر ڈٹے رہنے والے جیسے سعید بن جبیر رحمہ اللہ اور حضرت اسما رضی اللہ عنہا تاریخ میں ہمیشہ عزت کے ساتھ یاد رکھے جاتے ہیں، جبکہ ظالم حکمران چاہے کتنی ہی دنیاوی طاقت کیوں نہ رکھتے ہوں آخرکار ذلت کے ساتھ ہی یاد کیے جاتے ہیں۔ اور شاید سب سے اہم سبق یہ ہے کہ اسلام کی تاریخ کو صرف سنہری اور شاندار واقعات تک محدود نہیں رکھنا چاہیے۔ ہمیں ان تاریک ادوار سے بھی سیکھنا چاہیے تاکہ یہ فرق سمجھ سکیں کہ حقیقی دینداری اور محض اقتدار کی سیاست میں کیا فرق ہوتا ہے۔ کسی کا مسلمان ہونا خود بخود اسے ظلم سے پاک نہیں کر دیتا، اصل معیار انصاف اور تقوی ہے، طاقت اور اقتدار نہیں۔ اگر یہ تاریخی حقیقت اب کے لیے نئی اور فکر انگیز رہی ہو تو اسے آگے شیئر کریں اور ایسی مزید تاریخی حقیقتوں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔